बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बल्कि यूं कह लीजिए बड़ी तशवीशनाक खबर है कि अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद नहले पे दहला हो गया है। जवाबी वार कर दिया गया है मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी। जी हाँ नाज़रीन, क्या पाकिस्तान की इस सियासी खींचातानी के अंदर पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचने का खतरा है? और कौन है जो इस तरह की प्लानिंग कर रहा है, जो पाकिस्तान के सूबों को आपस में लड़वाने की इस वक्त कोशिश की जा रही है? इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी कशीदगी बावजूद इलेक्शंस हो जाने के बिल्कुल हल नहीं हो सकी। आपको पता है कि अमरीकी जो सफ़ीर था डोनाल्ड डू, उसको जब तलब किया गया और उसने वाज़े तौर पर वहां पे कहा जी कि हमने ऐसे कोई अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए जिसमें कहा जाए कि ये इलेक्शंस फेयर, बिल्कुल फेयर थे। उन्होंने कहा कि इंटरनेट बंद हुआ, वहां पे जो है वो मीडिया को ना जाने दिया गया, यानी वो सारी स्टोरी उसने खोल के बयान की कांग्रेस के सामने। तो नाज़रीन, इससे ये पता चलता है कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुए हैं उस हवाले से इंटरनेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है, इंटरनेशनल जो कंट्रीज हैं, वो भी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा इसको देख रहे हैं और वो कह रहे हैं जी कि फेयर इलेक्शन नहीं हुए। अब दूसरी जानिब नाज़रीन, हो ये रहा है कि मरियम नवाज साहिबा जो कि पंजाब की वज़ीर आला हैं, उन्होंने वज़ीर आला पंजाब बनने के बाद कहा था जी कि हम कोई सियासी विक्टिमाइजेशन जो है वो नहीं करेंगे, लेकिन देखा ये जा रहा है कि उसी तरह के हालात बिल्कुल चल रहे हैं, जो कि बिल्कुल उनके लिए भी ठीक नहीं और पाकिस्तान के लिए भी ठीक नहीं है। होना तो ये चाहिए कि जो तरजीहात हैं वो मुखालिफिन को दबाने की बजाय तरजीहात सूबों की बेहतरी पर लगनी चाहिए। लेकिन नाज़रीन, अब क्या हुआ कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला बने केपीके के, उस उनके वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए और इनके अलावा कुछ लोगों के भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। नाज़रीन, उसके बाद से अब ये कहा जा रहा है जी अली अमीन गंडापुर जो है उनको गिरफ्तार किया जाएगा। अली अमीन गंडापुर ने आज एक बयान दिया नाज़रीन, जो कि एक आने वाले एक बड़े खतरे की घंटी है। अली अमीन गंडापुर ने मरियम नवाज साहिबा को बिल्कुल वाज़े तौर पे मुखातिब करते हुए कहा कि मैं वज़ीर आला पंजाब को कहना चाहता हूं कि ये जो सियासी, पहले तो उसने कहा जी कि मैं आप लोगों से बड़ा पोलाइटली और बड़ा हम्बली रिक्वेस्ट करूंगा कि ये जो सियासी केसेस बनाए हुए हैं इसकी बेस पर सूबों को आपस में ना लड़वाएं। दूसरी जानिब उन्होंने ये कहा कि जो कुछ अभी तक हो रहा है, मैं एक सूबे का वजीर आला हूं, मेरे वारंट गिरफ्तारी जारी होते हैं और वहां से पंजाब से पुलिस मुझे गिरफ्तार करने के लिए आएगी तो फिर यहाँ पे हालात कुछ और तरह के होंगे। उन्होंने कहा यहाँ पे लोग जो है वो हिफाजत करना भी अपने वजीर आला की जानते हैं और इसके अलावा वो दीगर मामलात को भी हैंडल करना अच्छी तरह जानते हैं। वो गैरतमंद लोग हैं और वो अच्छी तरह से जानते हैं कि हमें क्या करना है। तो नाज़रीन, एक बात तो ये कि दोनों जो सूबों की पुलिस है उनका आपस में टकराव हो सकता है। पहली बात तो ये कि अली अमीन गंडापुर को जो कि वज़ीर आला हैं उनको गिरफ्तार करना इतना आसान काम नहीं है कि जी उन्होंने के अदालत की जानिब से वारंट गिरफ्तारी जारी हुए तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि उनकी अपनी सिक्योरिटी, जो वज़ीर आला मौजूद है, केपीके की जो सिक्योरिटी है वो वहां पे मौजूद है और एक सूबे के वो वज़ीर आला हैं। इसलिए ये एक तो काफी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि मरियम नवाज साहिबा, मैं आपको बता दूं कि अब घोड़ा भी मौजूद है, मैदान भी मौजूद है। अगर आपने इसी तरह से चलना है तो फिर हम जो है वो आपके खिलाफ भी इसी तरह के वारंट निकलवाते हैं। उसने कहा कि यहाँ पे केपीके में नवाज शरीफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमात भी दर्ज हैं, मरियम नवाज के खिलाफ भी, आसिफ अली जरदारी के खिलाफ भी मुकदमात मौजूद हैं। फिर मैं, उन्होंने क्या, FIR निकलवाता हूँ, वारंट निकलवाता हूँ, फिर हम जो है वो गिरफ्तारी के वारंट जारी करवा के आप लोगों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई करेंगे। तो नाज़रीन, ये एक बड़ी ही खतरनाक चीज है, बड़ा खतरनाक रुख है सियासत का कि जब सूबों में एक दूसरे के जो वज़राए आला हैं वो काम करना शुरू कर दें। जिस तरह से अदालतों के अंदर काम चल रहा है और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जिस तरह से कहा गया कि जी ये जो सियासी खेल है उसको सियासत के मैदान में खेलें,
عدالتوں کے اندر نہ کھیلیں۔ اور ناظرین یہی کچھ ہو رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا تھا جی کہ اگر کسی کو اقتدار دینا ہوتا ہے تو فوری طور پہ اس کے سارے کیس ختم، اور اگر کسی کو گرفتار کرنا ہوتا ہے تو اس کے اوپر 200-300 کیس بن جاتے ہیں۔ اب تو خود مسلم لیگ نون جو ہے ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ سیاسی جو کیسز بنائے گئے ہیں آپ ان کو ختم کریں اور ختم کر کے اچھے طریقے سے آگے بڑھیں۔ حکومت جس طرح سے بھی انہوں نے لی، علی امین گنڈا پور نے کہا جی کہ آپ ایک مینڈیٹ چوری حکومت ہے، ایک تو آپ نے چوری کی اوپر سے سینہ زوری کر رہے ہیں، تو اگر آپ ایسا کریں گے تو ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے۔ یہاں پہ ہماری گورنمنٹ ہے اور آپ جو ہے وہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنا بند کر دیں۔ ناظرین یہ واضح طور پہ پیغام تھا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ وہاں سے بھی وارنٹ گرفتاری نکل سکتے ہیں۔ پھر کیا ہوگا کہ جی یہ جو لوگ ہیں وہ وہاں نہیں، وہ وہاں نہیں، تو اس طرح کا جو رویہ ہے سیاسی جماعتوں کا، ادھر تم ادھر ہم والا کام نہ کریں۔ یہ جو سیاست دان ہیں ان کو سیاست میں اتنی میچورٹی کم از کم ہونی چاہیے ان کے اندر، بینگ اے پولیٹیشین ان کے اندر فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے وہ ایک دوسرے کو رگیدنے کے چکر میں اس حد تک چلے جائیں کہ آپ انتظار کریں کہ ملک کا نقصان ہو جائے۔ اور ناظرین ابھی تک ملک کا جتنا نقصان ہو چکا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پچھلے جو یہ نگران حکومت کا دور تھا اس میں ملک کے اندر جو ہے وہ جو قرضے لیے گئے ہیں وہ ریکارڈ قرضے ہیں، یعنی کسی بھی نگران حکومت نے جو قرضے لیے تھے وہ ان کے ریکارڈ قرضے پاکستان، یعنی وہ پاکستان کے اوپر قرضے چڑھے نا، تو وہ ریکارڈ قرضے چڑھے ہیں، لیکن ان کی عیاشیاں اپنی جگہ پہ جاری و ساری رہیں۔ اب جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے اعلانات کر دیے جاتے ہیں عوام کو لالی پاپ دینے کے لیے، جو فلانا بندہ جو ہے وہ تنخواہ نہیں لے رہا، وہ بھائی 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپے تنخواہ نہیں لیں گے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ جو ملک کو چونا لگاتے ہیں، جو ملک کی اس کا بیڑا غرق کرتے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے ساری چیزیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی اس وقت سارے جو ہے نا وہ یوں جیسے بھوکے بھیڑیے ہوتے ہیں نا، اس طرح سے اس کے اوپر نظریں ٹکا کے بیٹھے ہیں آئی ایم ایف کی جانب سے ملنے والے قرض کی قسط کے اوپر، کہ کس طرح سے اس کو ڈکارنا ہے، اور جو $7 ارب کے حوالے سے جو بیل آؤٹ پیکج ہے اس کو کس طرح سے کرپشن کی نظر کرنا ہے۔ میاں صاحب کی جانب سے کہا گیا جی یہ بجلی سے جان چھڑواؤ، کب تک ہم آئی ایم ایف کی باتیں مانتے رہیں گے، اور یہ جو سولر پینل ہے نا یہ لوگوں کو دو۔ اب آپ کو پتا ہے کہ سولر پینل جو ہے وہ کون پاکستان کے اندر ڈسٹریبیوٹ کر رہا ہے، پاکستان کے اندر کون سولر پینل کی ڈیل ہے، کن کے پاس ہے یہ جو سارے سولر پینل آتے ہیں، تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہ اس کے پیچھے شریف خاندان ہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت ہے ہر کوئی دہاڑیاں لگانے کے چکر میں پڑا ہوا ہے، پاکستان کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا، اور پاکستان کے بارے میں اگر یہ سوچیں تو کم از کم اس طرح کے بیانات نہ تو علی امین گنڈا پور کو دینے چاہیے، اور نہ ہی پنجاب گورنمنٹ کو اس طرح کے کام کرنا چاہیے، نہ سندھ گورنمنٹ کو کرنا ہے، بلوچستان کو کرنا چاہیے۔ یار پورا پاکستان ہے، وفاق کو ان تمام اکائیوں کو جوڑ کے رکھنا چاہیے، لیکن وفاق کے اندر کیا ہے؟ وفاق کے اندر بھی یہی دھنگا مشتی چل رہی ہے۔ وفاق جو ہے وہ اب آئی ایم ایف کی جانب سے جو ڈیمانڈ کی گئی ہے صوبوں کے اختیارات کے حوالے سے، یا پھر جو ان کی جانب سے نئی ڈیمانڈیں رکھی گئی ہیں، اگر ان کو پورا کیا گیا تو صوبے جو ہے وہ وفاق کے ساتھ ٹکرائیں گے، اور یہ خطرناک کھیل ہوگا۔ ناظرین دشمن اس وقت پاکستان کے اوپر نظریں جمائے بیٹھا ہے کہ پاکستان کے اندر اس طرح کی صورتحال پیدا ہو تو ہم پاکستان کو جو ہے وہ توڑنے کی سازش کریں۔ اس وقت پاکستانیوں کو متحد کرنے کی ضرورت ہے۔ تمام پولیٹیشنز جو ہیں جس بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں وہ دانش مندی کے فیصلے کریں اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔